नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इससे पहले जो पार्ट्स थे उसमें हमने डिस्कस किया था कि जो अमेरिका का इलेक्शन प्रोसेस चल रहा है, पावर ट्रांजिशन जो है वो उस पे भी हमने बात की, और उसके साथ साथ हमने बात की कि जो अमेरिका की डोमेस्टिक पॉलिसी है वो फॉरेन पॉलिसी से किस तरह रिलेटेड है, और वो किस तरीके से अफ़गानिस्तान की सिचुएशन जो थी उसको ख़ास तौर पे हमने डिस्कस किया। आज हम डिस्कस करेंगे कि अब एक नया मरहला शुरू हो गया है। जैसे कि हमने पहले भी बात की, ट्रांजिशन ऑफ पावर हो चुकी हुई है और सदर बाइडेन अब अपने पॉलिसीज़ जो है आगे बढ़ा रहे हैं। लेकिन इसमें एक जो की क्वेश्चन जो है वो ये है कि व्हाट इज़ द फ्यूचर, जो ट्रंप साहब का मुस्तकबिल क्या है, ट्रंपिज़म का, या जो एक उन्होंने पॉपुलिज़म शुरू की उसका मुस्तकबिल क्या है, और वो अमेरिका की जो पॉलिटिक्स है, पॉलिटिकल लैंडस्केप है, सियासत है, उसको किस तरीके से इम्पैक्ट करेगा। ज़ाहिर बात है जनवरी 6 के जो वाक़यात हुए उसके बाद एक बिल्कुल ही मुनफरिद सिचुएशन सामने आई है अमेरिका की सियासत की। इसी को लेके आज आगे बढ़ते हैं। अ, जैसा कि आपको पता ही होगा कि सदर ट्रंप की इम्पीचमेंट का प्रोसेस भी शुरू हो गया है, और अभी वो क्लियर नहीं है कि वो किस हद तक आगे बढ़ेगा। क्या वो किसी फैसला कुन कन्विक्शन की तरफ जाएगा या उस तक नहीं पहुंच सकेगा। लेकिन एक चीज़ जो हमने देखी है कि रिपब्लिकन्स जो लॉ मेकर्स हैं वो आहिस्ता आहिस्ता फिर ट्रंप साहब की तरफ जाना शुरू हो गए हैं, और ऐसा लगता है कि वो उसको उसको जो उनकी इम्पीचमेंट है उसको आगे नहीं बढ़ने देंगे जब वो शुरू होगी। ये तो एक बात होगी। दूसरा, हमको अब ये समझना है कि अगर वो इम्पीच नहीं होते तो इसका मतलब है कि ट्रंप साहब तो फिर सियासत में बरकरार रहेंगे, और उसके साथ साथ ये सवाल उठ जाता है कि रिपब्लिकन पार्टी का मुस्तकबिल क्या है। क्या उसमें दो धड़े बन जाएंगे, और अगर दो धड़े बन जाते हैं तो अमेरिका की जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उस पर क्या असर पड़ता है। क्योंकि हम देख रहे हैं कि ट्रंप साहब और उनकी जो पॉपुलैरिटी है वो इस कदर ज़्यादा है कि रिपब्लिकन पार्टी जो है वो उसको इग्नोर नहीं कर सकती। जो दो धड़े बन गए हैं, किसी का आप कह लेंगे एक ट्रेडिशनल जो रिपब्लिकन पार्टी थी, और एक जो है जो ट्रंप साहब के साथ उभर के आई है जो हिस्सा, जिसको अब ज़्यादा लॉ मेकर्स जो हैं उसको सपोर्ट कर रहे हैं, और जो सीनियर सेनेटर्स हैं, लॉ मेकर्स हैं, मैकार्थी हो गए, मैकॉनल हो गए, वो भी अफोर्ड नहीं कर सकते कि वो एलियनेट करें ट्रंप साहब को। और फिर वही बात आ जाती है कि ट्रंप साहब ने ऐसी कौन सी जो डिफरेंट तरीके से किया चीज़ों को, जो उनकी पॉपुलैरिटी अभी भी है, इसके बावजूद कि जो आखिर में वाक़यात हुए, जनवरी 6 के वाक़यात हुए, वो फिर भी जो लॉ मेकर्स हैं वो उनको अपने आप को ट्रंप से अलग नहीं कर पा रहे। और उसमें फिर वही बात आ जाती है कि समझने की कि जो अमेरिका में जो चेंज रवां दवां है उसको डीपली समझने की ज़रूरत है, और जिस तरह हमने माजी में भी बात की कि वो सदर बाइडेन भी उसको अपने आप को अलग नहीं रख सकेंगे, उनको वो पॉपुलिज़म किसी ना किसी सूरत में अपनी सियासत में रखनी होगी अगर वो एक स्टेबल गवर्नमेंट आगे चलाना चाहते हैं। और उसके साथ देखने में यही आएगा कि वो किस हद तक जो है रिपब्लिकन पार्टी को अपने साथ लेके चल सकते हैं। जहाँ तक चेंज की बात आ जाती है तो फिर वही बात है कि हमने ज़िक्र किया कि जो एक मिड वेस्ट है अमेरिका का, या अमेरिकी अंदरूनी अमेरिका है, उसके अलावा कि वेस्ट कोस्ट, ईस्ट कोस्ट, साउथ, जहाँ पे जो मेजर सबर्बन एरियाज़ हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, वहाँ पे डायनामिक्स फ़र्क रहती है। लेकिन जो ज़्यादातर अमेरिका है उसमें क्या चेंज आई, और उसमें बहुत से जो फिनोमिनन्स हैं वो ओवर द ईयर्स चल रहे हैं, जिसने फंडामेंटली चेंज कर दिया है अमेरिकन लाइफस्टाइल को, और कह सकते हैं कि जो फिनोमेनन जिसको हम कहते हैं अमेरिकन ड्रीम, उसको फंडामेंटली अल्टर कर दिया है। उसके साथ साथ अक्सर ये ज़िक्र किया जाता है कि ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या रोबोटिक्स की वजह से चेंज आ रही है, और क्योंकि ज़्यादातर अमेरिकन जो इन इलाकों में रहते हैं वो बहुत ज़्यादा एजुकेटेड नहीं है, इसलिए वो कोप नहीं कर पा रहे हैं, और इसलिए वो जो नई जॉब्स निकल रही हैं उस तरफ नहीं जा सक रहे। लेकिन इसके अवामिल उससे बढ़ के हैं। एक तो ये है कि जो रिसेशंस आए अमेरिका में, उसने मिडिल क्लास को
جو ہے ویک کر دیا ہے امریکہ میں بہت، اور اس میں بینکس کا رول ہے، گلوبلائزیشن کا رول ہے بہت بڑا، جس کی وجہ سے جابز اوورسیز گئیں، مینوفیکچرنگ جو تھی، جو آٹو مینوفیکچرنگ وہ بھی کہ بہت حد تک امپیکٹ ہوئی، اور کسی حد تک وہ ریوائیو بھی ہوئی، لیکن یہ ہے کہ وہ مینوفیکچرنگ سے امریکہ ہٹ گیا اور سروس انڈسٹری کی طرف زیادہ سے زیادہ چلا گیا۔ تو اس کی وجہ سے ایک بہت بڑی چینج آئی، جو ماضی میں جو لائف سٹائل تھا، جو کوالٹی آف لائف تھی، جو مینوفیکچرنگ انڈسٹریز میں تھے، ان میں یونینز تھی، ان کی وجہ سے جو تھا ان کو ان کی بائنگ پاور تھی، لیکن وہ گاہے بگاہے ختم ہوئی۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا کہ ریسنٹلی جو چینجز آئی ہیں، کلائمیٹ چینج، ہریکینز، ٹورنیڈوز، وہ آہستہ ہر سال جو ہے بتدریج سیویر ہوتے جا رہے ہیں، اور ان کی تباہی جو پھر وہ اپنے ساتھ لاتے ہیں اس میں سیویرٹی بھی بڑھتی جا رہی ہے۔ اس کی وجہ سے فارم لینڈز کو بہت فرق پڑ رہا ہے، اور اس میں جو ریسنٹ ٹرمپ صاحب کے دورے ٹینیور میں جو یو ایس چائنا جو ٹریڈ ٹینشنز رہیں، اس کی وجہ سے بھی فارمرز کو، امریکہ کے فارمرز کو کافی نقصان ہوا۔ ان کو سبسڈیز دی گئیں لیکن پھر بھی ان کو نقصان ہوا۔ یہ عوامل بھی پلے آؤٹ ہوئے، اس کے علاوہ کہ جو گلوبلائزیشن نے اپنا جو نقصان پہنچایا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ گگ اکانومی ابھر کے آ گئی ہے، کہ جس کو ہم کہتے ہیں کہ کانٹریکٹ جاب، پرماننٹ جاب کا نہ ہونا، اور جو ہے جو اس کے ساتھ مراعات آتی ہیں، ہیلتھ انشورنس، ان کا بھی کم سے کم ہوتے جانا۔ تو وہ بھی امریکہ کی جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو چینج ہے، جو مڈ ویسٹ یا جو یہ میں نے ذکر کیا کہ جو امریکہ جو وسیع علاقے ہیں بارڈرز کے علاوہ، ادھر جو ہے وہ لوگوں کے لیے بہت مشکلات میں اضافہ کیا ان فیکٹرز نے، اور وہ جو امریکن ڈریم جس کو کہا جاتا ہے، اس کو بہت حد تک امپیکٹ کیا، جس کا ایک بنیادی جو ایک پہلو ہے وہ یہ بھی ہے کہ امریکنز جو ہیں وہ آتے ہیں وہاں پر، امریکہ کو یہاں پہ مانا جاتا ہے کہ اپرچونٹیز ہیں، وہ ایک گھر خریدتے ہیں، ٹھیک ہے وہ لون پہ بھی ہے، وہ اس گھر کی ویلیوز اوپر جاتی رہتی ہیں، اوور ٹائم وہ لون کو پے آف کر دیتے ہیں، گھر کی ویلیوز کافی اوپر چلی گئی ہوتی ہیں، اس کو بیچتے ہیں، جو بھی اس کی بنیاد پہ وہ بہت ساری اپنی زندگی کی ضروریات پوری کر لیتے ہیں، جس میں یہ بھی آ جاتا ہے کہ کالج کی بچوں کی ایجوکیشن ہو گئی، لون ہو گئے، ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا۔ لیکن وہ بھی ریسیشنز جو آئے 2008 میں جو آخری تھا، اس کی وجہ سے جو ہے یہ ریئل اسٹیٹ ببل بھی کریٹ ہوا، اور اس نے بھی بہت تباہی پھیری، اور امریکن ڈریم کا جو یہ فنامنا تھا اس کو کسی حد تک توڑ دیا، کیونکہ گھروں کی ویلیوز تو ریورس میں چلے گئیں، اور لوگوں کا الٹا ڈیپٹ کریٹ ہو گیا بہت زیادہ۔ تو یہ سارے عوامل مل کے گلوبلائزیشن، اس نے جو ہے فنڈامنٹلی امریکن لائف سٹائل، اکانومی، کوالٹی آف لائف کو امپیکٹ کیا ہے اوور دی ایئرس، اور وہی جو وجہ تھی کہ جو امریکن فرسٹ فینومینن میں ابھرا، میکنگ امریکہ گریٹ اگین، جو صدر ٹرمپ نے مانترا یوز کیا، اس کو طاقت دی، اس کو اس طرف لے کے چلا گیا۔ تو کہنے کی بات اب یہ ہے کہ اب صدر ٹرمپ جو کہ لگ رہا ہے کہ وہ سیاست سے ان کا رول ختم نہیں ہو رہا، اگر وہ خود نہیں بھی رہے تو وہ پارٹی بھی بنانے کی سوچ رہی ہیں، پیٹریوٹک پارٹی، وہ کسی نہ کسی طرح پالیٹکس میں بہت انفلوئنشل رہیں گے، اور جو کچھ ابھی ہم سمجھتے ہیں اس سے یہ لگتا ہے کہ 2024 کا الیکشن بہت ہی زیادہ کانسیکوینشل ہو جائے گا۔ اگر صدر ٹرمپ خود ہوئے، جو لگ رہا ہے کہ وہ خود ہی ہوں گے، تو وہ دوبارہ الیکشن اگر انہوں نے لڑا، اس وقت کیا صورتحال ہوگی، اور امریکہ کی پالیٹکس کس طریقے سے ایوالو ہوگی۔ لیکن فی الحال تو پولرائزیشن ہے، ریپبلکن پارٹی میں پالیٹکس پلے آؤٹ ہو رہی ہے، جس کا میں نے ذکر کیا کہ ریپبلکن پارٹیز کی جو ممبران ہیں ان کو پتہ ہے کہ وہ ٹرمپ کے سپورٹ کے بعد ان کے کانسٹیٹیوئنٹس جو کہ ٹرمپ کے سپورٹرز ہیں ان کو جیتنے نہیں دیں گے، اور یہ ڈائنامکس ان کو فورس کر رہی ہے کہ وہ ٹرمپ کو علیحدہ نہ کر سکیں، اس کا سپورٹ نہ چھوڑ سکیں، ان کو سپورٹ کرتے رہیں، اور یہی عوامل جو ہیں آگے چل کے
ہو سکتا ہے کہ صدر ٹرمپ دوبارہ ہمیں کسی صورت میں نظر آئیں، جو کہ انہوں نے اپنی تقریر میں، آخری تقریر میں کہا بھی کہ میں کسی نہ کسی فارم میں واپس آؤں گا، آپ کو نظر آتا رہوں گا۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اس کو پھر مزید آگے بڑھائیں گے۔